यो एक जार है जिसमें 100 पीस है, टोटल इस पे लागत 210 रुपए है और यो बिकेगा कितने में? यो बिकेगा जी 500 रुपए में। इसकी जो एक पीस है वो 5 रुपए का बिकेगा, 100 पीस बिकेंगे 500 रुपए में। 90 रुपए बचत देनी है दुकानदार से, 200 रुपए फी जार थमने इस पे बचत आवेगी। यानी अगर एक दिन में एक कार्टन भी अगर बेचो तो एक कार्टन के अंदर 24 ये जार हैं, इसका मतलब 4800 रुपए एक दिन में थमने बचेंगे। उसकी वजह यह है कि जितनी भी यूनिलीवर की कंपनियां हैं या बाकी और बड़ी कंपनियां जितनी भी हैं वो ये प्रोडक्ट नहीं बना रही हैं, लिहाजा यो आइटम इस तरह की है अगर थम बनाना शुरू कर दो तो थारी टिकटा पे बिकेगी, टिकटा पे जिसने कहा है। झूठ फ्रॉड ते ठगी वाला काम नहीं भाई, जिहड़ा करेगा धोखा होएगा औखा, कर मजदूरी ते खा चोरी। अस्सलाम वालेकुम जनाब, हाफिज इकराम आपकी खिदमत में हाजिर है। और हमेशा की तरह मेरे वो भाई जो काम करना चाहते हैं, कमाना चाहते हैं और वो कहते हैं कि अगर आपको समझ आ जाए कि इस प्रोडक्ट में मुनाफा है तो आप हमें भी रिकमेंड कीजिएगा। अगर मुझे कोई कहे कि आप कारोबार करना चाहते हैं तो मैं कहूँगा जी मैं जेली का कारोबार करना चाहता हूँ। कोई मुझसे पूछे क्यों करना चाहते हो, मैं कहूँगा कि यार इसको बनाना आसान है, बेचना आसान है, अगले बंदे को समझाना आसान है कि आपको ये ऐसी चीज़ नहीं है जो आसमान से टपकी हो और आपको सामने नज़र आई हो। हर दुकान पे, बाज़ार पे, हर मार्केट में जेली बच्चों के लिए मौजूद होती है। लेकिन इसमें ख़ास बात क्या है, ये बहुत बड़ी बात है कि रिजवान भाई वो बंदे हैं कि जिन्होंने वो चीज़ें जो लोग बनाते थे, छुपाते थे, छुपा छुपा कर लोगों को बनाकर देते थे, उन सारी फार्मूलेशन को लोगों के सामने रख दिया, ऑन द रिकॉर्ड रख दिया। 200 तक की प्रोडक्ट लोगों के सामने रख दी, 100 से ज़्यादा फैक्ट्रियां लगवा के प्रैक्टिकली लोगों को दे दी कि यार ये फार्मूलेशन है, बनाओ, कमाओ, खाओ और खूब कमाओ। जी आप आज की वीडियो में ये जेली के हवाले से बताएंगे कैसे बनाई जाती है, कितने में सेल होगी, प्रोडक्शन कास्ट क्या है, प्रोडक्शन कितने में होगी और उसकी मैन्युफैक्चरिंग के बाद रिटेल और होलसेल तक के तमाम तर मालूमात आपके सामने रखेंगे। और अगर आप किसी इलाके, शहर, देहात से ताल्लुक़ रखते हैं और वहाँ होलसेल का कारोबार करना चाहते हैं तो इसके लिए भी रहनुमाई लेंगे कि अगर आप बनाना नहीं चाहते, होलसेल पे ख़रीदना चाहते हैं तो कैसे खरीद सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। रिजवान भाई क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, खैर खैरियत है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। रिजवान भाई बहुत शुक्रिया कीमती टाइम का, कीमती खिदमात का और बड़े अच्छे तरीके से प्रेजेंटेशन देने का और बड़ी खूबसूरत सी आपकी लैंग्वेज का। सर मेरे व्यूअर्स को सबसे पहले अपना तारुफ करवा दीजिएगा। जी मेरा नाम रिजवान फैक्ट्री वाला है, मैं एक केमिस्ट हूँ, मास्टर किया है मैंने केमिस्ट्री में। 204 प्रोडक्ट पे अभी तक मेरी अपनी रिसर्च होगी है और उसकी फार्मूलेशन मुकम्मल करके मैंने लोगों को यानी दे दी है, यूट्यूब पे पढ़ी है। इस वक्त तक कमो बेश कोई 13,000 के करीब फैक्ट्रियां पूरे पाकिस्तान में लगवा चुका हूं। पूरे पाकिस्तान के अंदर मेरे ट्रेनिंग सेंटर्स हैं। रिजवान फैक्ट्री वाला प्राइवेट लिमिटेड मेरी कंपनी का नाम है। तो ये तमाम सेंटर्स हर इतवार को बिल्कुल फ्री ट्रेनिंग देते हैं, जिसमें ये जितने भी कारोबार है कमो बेश 204 के करीब ये जो प्रोडक्ट बताई और उसके अलावा जो 100 से ज़ायद ऐसी हैं जिनकी हम मुकम्मल मशीनरी अभी तैयार कर चुके हैं, ये तमाम की तमाम डिटेल्स यानी फराहम करते हैं और इनकी ट्रेनिंग देते हैं फ्री में। इरफान भाई सॉरी रिजवान भाई अब बताइएगा जेली का बिजनेस आप, जैसा कि हमने पहले एक दफ़ा डिस्कस किया था कि टॉप 5 या टॉप 10 बिजनेस ऐसे हैं जो आप अभी लोगों को रिसेंटली देने जा रहे हैं, लेकिन 100 से ज़्यादा पर तो आपकी एक्सपर्टीज़ है। जो जेली का बिजनेस है, इस बिज़नेस को आप प्रॉफिटेबल बिजनेस होने के हवाले से किस नंबर पे, किस ग्रेड पे रखते हैं? सर ये फूड आइटम के हवाले से अगर बात करें और कन्फेक्शनरी जिन आइटम को कहते हैं उस हवाले से बात करें तो ये टॉप 5 में है। अगर हम ओवरऑल फूड आइटम की बात करें तो ये टॉप 10 में है। यानी ये आइटम इस तरह की है जो टॉप 10 में आती है और हर दुकानदार के पास ये हर सूरत में होनी चाहिए और इसके बगैर, हाँ इसके बगैर आपकी दुकान मुकम्मल नहीं होती। वो बहुत सारी चीज़ें हैं ना कि जब मैंने भी काम शुरू किया तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि कई चीज़ें ऐसी होती हैं जड़ियाँ दुकान का हार श्रृंगार होंगी इसी तरह, और ये वो चीज़ें हैं कि जो काउंटर को पूरा करने के लिए अपनी एक जगह रखती है, इसके बगैर दुकानदार का काउंटर मुकम्मल नहीं होता। इसी तरह ये असल में आइटम इस तरह की है कि बच्चे जो 10 रुपये, 20 रुपये, 5 रुपये लेके जब जाते हैं दुकानदार के पास तो माँ बाप की ख्वाहिश होती है कि वो चीज़ ऐसी लेके आए जिससे बच्चों को नुकसान ना हो, प्रॉब्लम ना हो। तो ये ऐसी आइटम है यानी जेली जिसको यानी वालिदैन भी
یعنی کھلانے سے انکار نہیں کرتے. سر اس کے ساتھ ہی ابھی مجھے بتائیے گا والدین کیوں انکار نہیں کریں گے, را مٹیریل کیا ہے, اور جو گارنٹیڈ را مٹیریل آپ یوز کر رہے ہیں کس حد تک آپ اس کی گارنٹی دیتے ہیں کہ وہ بچوں کے لیے مضر صحت نہیں ہوگا؟ اچھا, اس کے اندر جس طرح سے آپ نے سوال کیا ہے اسی کا یہ ہے کہ اس میں جو میٹیریل ہم نے یوز کیا ہے صرف اور صرف اس کے اندر پانی ہے. چینی ہر گھر میں استعمال ہوتی ہے, بغیر چینی کے دودھ نہیں پلاتے, وہی چینی اس کے اندر ہے. اس کے بعد اسی کے اندر یعنی اس کو یعنی ہارڈ کرنے کے لیے, جیلی کی شیپ میں لانے کے لیے میٹیریل ہوتا ہے, وہ ہے یعنی وہ بھی حلال ہے اور وہ بھی فوڈ گریڈ میٹیریل ہے, یعنی کھانے کے قابل ہوتا ہے. صحیح ہے. اچھا, اس کے علاوہ اس کے اندر جسٹ فلیور ہوتا ہے, صحیح. اور فلیور بھی سارے کا سارا آرگینک ہے. تو یعنی اس کے اندر صرف یہ 3 سے 4 چیزیں ہیں جس کی وجہ سے یہ بالکل صاف ستھری کھانے کی چیز ہے. بزنس فیکٹ اینڈ فگرز پہ ہم بات کریں گے کہ آپ کی پروڈکٹ یا جو آپ بنانا سکھائیں گے یا جو آپ کی مشینری سے بنی ہوگی وہ مارکیٹ میں اپنی پلیس کیسے بنائے گی, جبکہ آلریڈی مارکیٹ میں جیلیز موجود ہیں, بڑی بڑی کمپنیز بنا رہی ہیں. آپ کی جو پروڈکٹ ہے وہ اپنی جگہ مارکیٹ میں شاپ پر کیسے بنائے گی, وہاں تک کیسے پہنچے گی؟ اس کے لیے دیکھیں بات یہ ہے کہ جس طرح سے آپ نے بتایا نا کہ یہ بہت ساری کمپنیاں بنا رہی ہیں, بڑی کمپنی اس پروڈکٹ کو نہیں بناتی. بڑی کمپنیاں جتنی بھی ہیں یعنی پاکستان میں لوکلی جتنے بھی لوگ بنا رہے ہیں اس جیلی کو بنا رہے ہیں, ایک تو یہ امپورٹ ہو کے نہیں آ رہی, نمبر 2 یہ والی پروڈکٹ یعنی جو بڑی کمپنیاں ہیں, یونیلیور ہے, گبز ہے یا دوسری ہے, وہ جیلی کی پروڈکٹ کو نہیں بناتی. اچھا, ایک تو اس لیے اس میں مارکیٹ میں اس کا بہت بڑا گیپ موجود ہے. یعنی جب بھی جیلی یعنی کسی نے بھی لگائی ہے فیکٹری ابھی تک وہ لوکلی ہے, اور جس نے بھی لگائی ہے جو بھی یہاں سے لگا کے لے کے گیا ہے, ہمیں مجبوراً جانا پڑتا ہے کہ جا کے اس کی ویڈیو ریکارڈ کریں, ریویو ویڈیو جس کو کہتے ہیں. کامیاب نوجوان جو ہم ویڈیو بناتے ہیں وہ ہمیں بنانی پڑتی ہے, وہ جاتے ہی یعنی کامیاب ہو جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی مارکیٹ میں اس لیول کی ڈیمانڈ ہوتی ہے. تو اس میں کون کون سی مشینری درکار ہے؟ ایک تو اس میں مشینری چاہیے ہمیں, ڈبل جیکٹ مکسر چاہیے جس سے ہماری جیلی تیار ہوگی. اس کو ڈائریکٹ اگر ہیٹ دیں گے تو اس کا ذائقہ بھی خراب ہوگا اور اس کا یعنی یہ جلے گی, اندر سے جل جائے گی, جلنے کی بو اس طرح کی آئے گی کہ آپ کی یہ پروڈکٹ زیادہ دیر تک نہیں رک سکے گی, یعنی اس کی ایکسپائری جلدی ہو جائے گی. اچھا, دوسرا یعنی اس کے اندر ہمیں جو چاہیے وہ یہ آپ کے سامنے جو سیلر رکھا ہوا ہے, یہ سیلر چاہیے. اس میں یہ ڈائی جو لگی ہوئی ہے یہ 6 پیس والی بھی ہوتی ہے, 12 پیس والی بھی ہوتی ہے. اگر آپ یعنی پروڈکشن زیادہ کرتے ہیں تو آپ کو 12 پیس والا یعنی 12 پیس کی ڈائی کے ساتھ یہ والا سیلر چاہیے. اگر آپ کم کرتے ہیں تو 6 پیس کے ساتھ. یعنی اس میں یہ مین مشینری صرف یہ 2 ہے. جی, ایک وہ سٹیمر ہے جس میں یہ سٹیم اس کا تیار ہونا ہے واٹر وغیرہ, اور یہ دونوں کی کاسٹ کیا ہے مشینری کی؟ ان دونوں کی کاسٹ یعنی اگر ٹوٹل فیکٹری کی بات کروں جس میں یعنی آپ کا ٹریڈ مارک اپنے نام پہ ہی آپ اپنے پروڈکٹ کو چلا سکیں گے. اس کے بعد یہ آپ کے ایک کم و بیش کوئی 1000 سٹیکر, کم و بیش کوئی 100 جار, اس کے علاوہ ایک کارٹن اس کا جو کپ ہے اندر جیلی کے وہ, اس کے مکسر اور یہ سیلر, یہ ٹوٹل ملا کے تقریباً 1.5 لاکھ روپے میں یہ مکمل فیکٹری لگ جاتی ہے. اور اگر کوئی بندہ, جیسے ہم نے پہلے بات کی ہے, کہ بندہ کہتا ہے میں فیکٹری لگانے سے پہلے جج کرنا چاہتا ہوں یہ کاروبار میں چلا سکتا ہوں یا نہیں, جبکہ میں بھی اپنی ویڈیوز میں یہی ریکمنڈیشن کرتا ہوں کہ کوئی بھی اگر مجھ سے کوئی بندہ پوچھے میں کاروبار کے لیے فیکٹری لگانا چاہوں گا, میں کہوں گا پہلی مرتبہ فیکٹری نہ لگائیے, پروڈکٹ سیل کیجئے. کوئی بھی بندہ اپنے شہر میں, اپنے دیہات میں, اپنی تحصیل میں اس پروڈکٹ کو سیل کرنا چاہتا ہو, وہ کیا آپ کے پاس پیورٹیز موجود ہیں کہ آپ اس کو ہول سیل پہ مال ڈیلیور کر سکیں اور وہ ہول سیل پہ پہلے مال خرید کے اس کو بیچ کے سیکھ سکے؟ بہت سارے اس طرح کے ہیں. یعنی جو لوگ ہمارے سے فیکٹری لگواتے ہیں, ہماری خواہش ہوتی ہے کہ وہ پہلے ہی مہینے کامیاب ہوں. تو اس طرح کے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جن کو ہم نے یہ فیکٹریاں لگوا کے دی ہیں. اگر کوئی چاہتا ہے کہ بنا بنایا مال ہمیں مل جائے تو وہ ہمارے ساتھ جب رابطہ کرے گا تو ہم ان کو ان لوگوں سے جوڑ دیں گے جو آلریڈی فیکٹری لگا چکے ہیں. اپنے اس چینل کا خیال رکھیے. نئے ویڈیو میں دوبارہ انشاءاللہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ نے کے بعد.